अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। क्या आप कभी अपनी ज़िंदगी के ऐसे मोड़ पर आए हैं जहाँ हर तरफ अंधेरा लगता है, जहाँ अपनी ज़िंदगी बोझ बन जाती है, जहाँ आप ही पराये बन जाते हैं और दिल में एक अजीब सी गिल्ट, एक बहुत अजीब सी परेशानी होती जो समझ में ही नहीं आती इंसान को कि कैसे ख़त्म होगी। मैं आज आपको एक ऐसी बात बताने जा रही हूँ जो सिर्फ इल्म नहीं है, ये वो नुस्खा है जो ज़िंदगी को अंधेरे से रोशनी में लाता है। ये वो अमल है जो परेशानियों को आसानियों में बदलता है। ये इस्तग़फ़ार की ताकत है। इस्तग़फ़ार सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं है फ्रेंड्स, ये वो नरम दस्तक है जो अल्लाह के दर पर देते हो। जब इंसान अस्तग़फ़िरुल्लाह कहता है ना, तो वो असल में ये इकरार करता है कि या अल्लाह, मैंने गलती की, मुझे माफ़ कर दे, मुझे अपने रहम और करम में ले ले। हमारे रसूलुल्लाह की हदीस है, जो शख्स रोज़ाना इस्तग़फ़ार करता है, अल्लाह उसके लिए हर तंगी से निकलने का रास्ता बनाता है, हर गम को दूर कर देता है और उसको ऐसी जगह से रिज़्क़ अता करता है जहाँ से उसको ख्याल भी नहीं होता। इस्तग़फ़ार का मतलब है अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना। हम सब गुनहगार हैं, हर दिन चाहे छोटा या बड़ा तुमसे गलती होती रहती है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि हम अल्लाह को भूल जाते हैं और जब अल्लाह से दूर होते हैं तो मुश्किलें हमारी तरफ चलकर आने लगती है। इस्तग़फ़ार देखें एक कनेक्शन है, जैसे एक मोबाइल फ़ोन को चार्जर चाहिए होता है, वैसे ही इंसान के दिल को अल्लाह के साथ कनेक्शन चाहिए होता है और वो कनेक्शन है इस्तग़फ़ार। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और अपनी रब से माफ़ी मांगो, फिर उसकी तरफ रुजू करो, वो तुम्हें एक मुकर्रर मुद्दत तक अच्छा फ़ायदा उठाता रहेगा और हर फ़ज़ल वाले को अपना फ़ज़ल देगा। सोचो, ये सिर्फ माफ़ी नहीं, ये एक नई ज़िंदगी है। इस्तग़फ़ार से ना सिर्फ दिल हल्का होता है, बल्कि अल्लाह रिज़्क़ में बरकत देता है, मुश्किलें दूर करता है। आजकल सबसे बड़ी परेशानी क्या है? पैसों की तंगी। सही बात है, लोग बोलते हैं मेहनत करते हैं फिर भी घर नहीं चलता, लेकिन रसूलुल्लाह ने फरमाया, जो बंदा अक्सर इस्तग़फ़ार करता है, अल्लाह उसकी हर परेशानी दूर कर देता है, उसे हर तंगी से निकाल देता है, उसे ऐसी जगह से रिज़्क़ देता है जहाँ से उससे कभी गुमान भी नहीं किया होता है। अल्हम्दुलिल्लाह। देखो, ये कोई मोटिवेशनल लाइन नहीं है, ये रसूलुल्लाह का वादा है। इस्तग़फ़ार आपकी तंगी को बरकत में बदल देता है। आप बस दिल से इस्तग़फ़ार की आदत तो बना कर देखो और देखो अल्लाह रिज़्क़ के दरवाज़े खोलता है और ऐसी जगह से खोलता है जहाँ से आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। चलिए, मैं आपको एक कहानी सुनाकर समझाती हूँ, ठीक है। मेरे पास एक स्टोरी आई थी पहले, तो मैं आपको सुनाती हूँ, ठीक है। मैं आपको ये एक अकेली लड़की की बात है। ये कहानी जो है, ये एक अकेली लड़की की है, ठीक है। ये लड़की बचपन से ही अकेली थी। उसके माँ बाप थे, लेकिन कभी उसका साथ नहीं देते थे। होता है ना कि कुछ ऐसे बच्चे होते जिनके माँ बाप भी नहीं समझते, कोई नहीं समझता, उसकी हर बात पे उसे ताना या हर खुशी पे साया जैसा उसे महसूस होता था और हर गम पे तन्हाई। सोसाइटी भी जो थी तो उसको समझ नहीं पाती थी कभी। वो लड़की रात को रोती थी, बहुत ज़्यादा रोती थी और ख़ुद से कहती थी, मेरी गलती क्या है, क्यों बेवजह सब मुझे गुनहगार समझते हैं। दिन गुजरते थे, हर तरफ से ठुकराए जाने का गम उसके दिल को पत्थर बनाने लगा था, लेकिन पत्थर के अंदर भी एक दर्द होता है जो सिर्फ अल्लाह ही जानता है। एक दिन उसने एक बयान सुना था यूट्यूब पे। उस बयान में कहा गया था कि जो अकेला है उसका अल्लाह होता है, जो सबके बीच में भी अकेला महसूस करता है उसके दिल के सबसे करीब अल्लाह है, और जो अपनी परेशानियों से थक चुका है उसके लिए सबसे बड़ा नुस्खा इस्तग़फ़ार है। तो जब वो लड़की ये सुनी तो वो हल्की इमोशनल हो गई और उस रात पहली दफ़ा फिर वो सजदे में गिरी और बोली कि या अल्लाह, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे अपना बना लीजिए, मैं दुनिया का नहीं सिर्फ आपके सहारा चाहती हूँ। उसने दिल से इस्तग़फ़ार करना शुरू किया। कहती थी कि मैं रोज़ाना करती थी, मुझे जो तन्हाई महसूस होती थी ना, वो तन्हाई मेरी हल्के हल्के सुकून में बदलने लगी और वो रोज़ वो 100 बार
استغفار کرتی تھی، اور کبھی کبھی کہتی تھی جب اس کے پاس وقت ہوتا تھا تو وہ 100 سے 500 بار بھی استغفار کر لیا کرتی تھی۔ کبھی کبھی چلتے پھرتے استغفار کر دیتی تھی، اس کی زبان پہ بس کلمہ ہی رہتا تھا، اور پھر دھیرے دھیرے اس کی زندگی بدلنی شروع ہوئی۔ پہلے اس لڑکی کے لیے روزگار مشکل تھا، کوئی اس پر بھروسہ نہیں کرتا تھا، کوئی اسے کام نہیں دیتا تھا، لیکن ایک دن بنا کسی وجہ سے اس کے سامنے ایک نیا راستہ کھل گیا۔ اس کو ایک ایسی نوکری مل گئی جہاں عزت بھی ملی اور سکون بھی۔ اس کے فرینڈز نہیں تھے، کیونکہ ہوتے ہیں نا کچھ لوگ فرینڈز نہیں بنا پاتے، یا فرینڈز ہوتے ہیں تو آج کل لوگ آپ کے اندر کوئی نہ کوئی فائدہ ڈھونڈتے ہیں تبھی دوستی کرتے ہیں، تو اسی طرح سے اس کے کوئی فرینڈز نہیں تھے، لیکن اللہ نے اس کے آس پاس ایسے لوگ بھیجنے شروع کر دیے جو اس کو سمجھنے لگے اور اس کی عزت بھی کرنے لگے۔ اور سب سے بڑی بات، اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہونے لگا۔ وہ گلٹ، وہ تنہائی، وہ اندھیرا سب دھیرے دھیرے روشنی میں بدل گیا، اور وہ سمجھ گئی یہ میری طاقت نہیں تھی، یہ میری کوشش بھی نہیں تھی، یہ صرف استغفار کا نتیجہ تھا۔ میں یہ کہانی اس لیے سنا رہی ہوں کہ شاید آپ بھی کہیں نہ کہیں اس لڑکی جیسے ہو، شاید آپ کے بھی اپنے ساتھ نہ دیتے ہو، شاید آپ بھی اندھیرے میں الجھے ہو، شاید آپ بھی گلٹ یا پریشانی کے بوجھ میں دبے ہو۔ اگر آپ چاہو تو آج سے اپنی زندگی بدل سکتے ہو، صرف ایک لفظ سے، جو ہے استغفر اللہ۔ سوچو ذرا، جب ایک لڑکی جس کے پاس کوئی نہیں تھا، جس کا سایہ تک اس کا اپنا نہیں تھا، اور وہ استغفار کے ذریعے اپنا نیا راستہ ڈھونڈ سکتی ہے، تو آپ کیوں نہیں؟ استغفار کرنا مشکل نہیں ہے، بس دل کی سچائی چاہیے۔ ہر سجدے میں کہو، یا اللہ میں گنہگار ہوں، مگر تیرے سوا میرا کوئی نہیں، مجھے معاف کر دے، میرے راتوں کی آنسوں کی روشنی بنا دے۔ ایک اور عجیب بات ہے استغفار میں، جب بندہ استغفار کرتا ہے تو اللہ اس کے رزق میں ایسے دروازے کھول دیتا ہے جہاں سے بندہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ اپنے رب سے مغفرت کرو، بے شک وہ بڑا معاف کرنے والا ہے۔ وہ تم پر آسمان سے بارش برسائے گا، تمہاری مال اور اولاد میں اضافہ کرے گا، تمہارے لیے باغ بنائے گا، تمہارے لیے ندیاں بہائے گا۔ سبحان اللہ۔ یعنی استغفار صرف گناہ دھونے کا ذریعہ نہیں، بلکہ رزق، برکت اور خوشحالی کا سبب بھی ہے۔ میرے پیارے بھائیوں بہنوں، میں آپ سے بس دل سے اتنا کہنا چاہتی ہوں، کبھی دعا کے قبول ہونے میں دیری ہو تو گھبرانا نہیں، کبھی زندگی میں تنگی آئے تو ہار مت ماننا، کبھی اکیلا پن محسوس ہو تو یہ سمجھ لینا کہ تمہارا رب تمہارے سب سے قریب ہے۔ استغفار کو اپنی عادت بنا لو، صبح اٹھتے ہی، رات کو سوتے ہی، چلتے پھرتے، گاڑی میں، کام کرتے ہوئے زبان پہ بس ایک لفظ دہراتے رہنا، استغفر اللہ۔ دیکھنا کیسے زندگی کے تالے کھلنے لگیں گے، دیکھنا کیسے تمہاری تنہائی میں روشنی بھر جاتی ہے، اور دیکھنا کیسے تمہارے غم آسانیوں میں بدل جاتے ہیں۔ زندگی میں سب کچھ کھونا برداشت ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کا سہارا کھونا برداشت نہیں ہو سکتا، اور اللہ کا سہارا صرف ایک کلمہ سے ملتا ہے، جو ہے استغفر اللہ۔ وہ لڑکی جو اکیلی تھی، جس کے اپنے بھی اپنے نہیں تھے ایک طرح سے، آج وہ لڑکی خوش ہے، قائم ہے، اور سب سے بڑی بات وہ اللہ کے قریب ہے۔ اور تم بھی ہو سکتے ہو اگر آج سے تم استغفار اپنی زندگی کا حصہ بنا لو۔ اس لیے فرینڈز، میں آپ سب کو دعوت دیتی ہوں، ابھی اسی وقت اپنی زبان سے کہنا، استغفر اللہ ربی من کلی ذنبی و اتوب علیہ۔ دل سے کہو اور دیکھو تمہاری زندگی کیسے بدلتی ہے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو پہ اپنی رائے ضرور دیں، لائک کریں اور اپنے فرینڈ سے شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔